भलीकार नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में आऊं आहियां तव्हांजी मेज़बान फ़हमीदा रियाज़। हिन प्रोग्राम में असां इंसानी हक़नि, औरतुनि, ॿारनि, ट्रांस मज़दूरनि जे हक़नि खां अलावा कानून, माहौल ऐं समाज जे उन्हनि किरदारनि जूं कहाणियूं बयानु कंदा आहियूं जिन खे नज़रअंदाज़ कयो वञे थो या उहे पस मंज़र में रहंदा आहिनि। असांजो मक़सदु उन्हनि किरदारनि जी जदोजहद खे मंज़र ते आणणु आहे। नाज़रीन, अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु असां सां गॾु मौजूदु आहिनि फ़हीम ज़मान ख़ान। पाण जेको आहे पायलट खां वठी एडमिनिस्ट्रेटिव ताईं ऐं पोइ उन खां हिकु रिफॉर्मर्स ताईं कीअं उन्हनि जी ज़िंदगी रही, अचो त हुननि जी कहाणी हुननि जे ज़बानी ॿुधूं था। सबसे पहले तो फ़हीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सिन टीवी के प्रोग्राम अनटोल्ड स्टोरीज़ में आप अपना वक्त निकालने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं, जैसे मैंने आपको टेलीफोन पे बताया था, मैं इस वक्त ख़ुद मुझे थोड़ा सा बुखार आ रहा है, मगर चूँकि ये सिन टीवी है तो आई मेड श्योर कि मैं यहाँ ज़रूर आऊँ। और मुझे यकीन है कि आपके ऑडियंस, आपके जो व्यूअर्स हैं वो पूरे सिंध में हैं, तो मुझे उनसे गुफ्तगू करने का मौका मिलेगा। ये मेरे लिए बहुत अहम चीज़ थी, इसलिए मैं आज आपके प्रोग्राम में हाज़िर हुआ। और हम भी यही चाहते हैं कि कुछ ज़ाहिर हिस्ट्री भी होती है, कुछ शहरी ज़िंदगी के हवाले से जो बातचीत होगी तो वो हम चाहते हैं कि हमारे लोगों तक पहुँचे और वो भी समझें कि किस इश्यूज़ पे जो है बात हो रही है, क्या हकीकतें और क्या हक़ाइक़ हैं, क्या माजी था, क्या मुस्तक़बिल है। तो उस हवाले से हम चाहेंगे कि हमारे नौजवान जो है ये सारा आपसे सुने। तो फ़हीम साहब, आपकी जो है फैमिली का ताल्लुक़ पार्टीशन के वक्त उत्तर प्रदेश से था, तो हमें आप अपने पस मंज़र के बारे में बताइए। देखिए, फैमिली के पस मंज़र का तो मुझे नहीं पता। कहते हैं कि स्टेट ऑफ रामपुर है। मैं ख़ुद हैदराबाद में पैदा हुआ। मेरी इनिशियल स्कूलिंग सेंट बोनावेंचर हैदराबाद और फिर सेंट मेरी सक्खर से थी। तो उसके बाद मैं कराची आ गया, यहाँ डीजे कॉलेज और फिर कराची यूनिवर्सिटी। जो आपने पायलट का कहा, मेरी तालीम बुनियादी तौर पे फ़लसफ़ा और सियासी माशियात से है। अब कुछ अर्सा मैं अमेरिका में था, तो वहाँ मैंने अपनी तालीम और अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी के दौरान अपने शौक़ में जहाज़ उड़ाना सीखा। बाद में ईदी साहब की एयर एम्बुलेंस सर्विस डेवलप की, उसी उनके जहाज़ और हेलीकॉप्टर्स फ्लाई किए। तो उस हवाले से मैं जो है, उस हवाले से हमारे मतलब मैं कभी भी ग्लोरीफाइड शोफर या किसी एयरलाइन का पायलट कभी नहीं रहा। बिल्कुल, उस हवाले से हम आपसे सवाल पूछेंगे। हमारे पास बहुत सारे सवाल हैं उस हवाले से भी। प्लीज़। तो आप बता सकते हैं कि आपके वालिद साहब जो है वो क्या करते थे, या आपकी वालदा वर्किंग वुमेन थी या हाउस वाइफ थी? मेरे वालिद साहब जब पाकिस्तान आए तो वो इंडिया में पुलिस में मुलाजिम थे। फिर वो यहाँ पर भी पुलिस ऑफिसर थे। किसी स्टेज पे उनका अपने डीआईजी से कुछ अख्तलाफ हो गया, जिस पे उन्होंने अपनी पुलिस से नौकरी जो थी रिज़ाइन कर दी। उसके बाद जो है कुछ सक्खर के एयरपोर्ट के पास बागड़ जी में और शिकारपुर में ज़मीनें वगैरह थी, वो देखते रहे। आखिर में उनका इंतकाल जो है वो यहाँ कराची में हुआ। मेरी वालदा हाउसवाइफ थी, घर में रहती थी, मगर सोशल बहुत थी। तो वो जब हम हैदराबाद और सक्खर में थे तो ऑल पाकिस्तान वुमेन्स एसोसिएशन अफवाह का बहुत उस ज़माने में बहुत कम ख़वातीन की तंजीमें थी। और अफवाह जो है बेगम राना लियाकत अली खान ने बनाई थी। तो फ्लड्स में इसमें उसमें जो है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थी। तो सोशल बहुत थी, मगर उन्होंने मुलाजमत या कोई उस तरह की कभी कोई चीज़ नहीं की। अच्छा, आपकी वालदा एजुकेशन हासिल की भी? जी, वालदा ने भी। अच्छा, आपने यहाँ पे बताया कि आपकी पैदाइश हैदराबाद में हुई, तो कहाँ तक स्कूलिंग वहाँ या कॉलेज भी वहाँ आपने किया या वो? मैंने इनिशियल ईयर्स जो थे मेरे वो सेंट बोनावेंचर में थे। फिर मेरे वालिद साहब चूँकि पुलिस वगैरह से रिज़ाइन कर गए थे, तो सक्खर के पास ज़मीनें थी तो हम वहाँ शिफ्ट हो गए। मगर फिर हम लोग वापस जो है सक्खर में सेंट मैरीज, जैसे मैंने अर्ज़ किया,
پھر واپس سینٹ بوناوینچرز آ گئے اور میں نے میٹرک جو تھا سینٹ بوناوینچر سے کیا. اچھا آپ نے میٹرک سے جی. بوناوینچر سے پھر کیا. ڈی جے کالج یہاں کراچی کراچی. اور پھر اس کے بعد کراچی یونیورسٹی وغیرہ. اچھا کراچی ایک تو آپ کب منتقل ہوئے اور پھر کیوں, وجہ کیا تھی؟ اچھا دیکھیے اگین میں بہت ہی مطلب جو بہت ہی پروٹیکٹڈ بچپن ہوتا ہے ہمارا وہ گزرا. میں 4 بھائیوں کے سب سے چھوٹا بھائی تھا. کبھی سبزی لینے گوشت لینے بھی کبھی نہیں گئے. وہ کوئی ملازم ہوتا تھا, والد صاحب ہوتے تھے, بڑے بھائی ہوتے تھے, تو ہم نے تو خالی اسکول جانا, ہاکی کھیلنا اور واپس آ جانا, یہ ہمارا کام تھا. کیوں منتقل ہوئے؟ میرے خیال میں کسی اسٹیج کے اوپر حیدرآباد میں ایک نواب مظفر صاحب ہوا کرتے تھے, انہوں نے کوئی ایک محاذ وحاذ بنا لیا تھا اور بہت زیادہ ٹینشنز جو ہیں وہ شہر میں ہو گئی تھیں. اچھا نہ میرے والد جو ہے ایتھنک ایتھنیسٹی کا شکار تھے, نہ میری والدہ. تو تنگ آ کے انہوں نے فیصلہ کیا کہ بھائی یہاں پر میرے والد کا نام سلطان زمان خان تھا. ان کے جو قریب ترین دوست تھے ان کا نام محمد علی جوہر تھا. یہ ہمارے دوست ہیں کلیم اللہ اشعری, ان کے والد ہیں. جی بالکل. تو وہ مطلب یہ اس طرح کے لوگ تھے, تو وہ کسی قسم کی اس میں کا شکار نہیں ہو سکتے تھے. ہمیں بھی یہ تربیت دی گئی کہ بھئی آپ جو ہے یہ جس قسم کی بعد میں یہاں سیاست ہوتی رہی, ایون کراچی میں, انٹیریئر سندھ میں, سب میں جو ہے ہوتی رہی, ہم کبھی اس کا حصہ نہیں بن پائے. ہم ہمیشہ جو ہے جو مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز تھیں, پاپا بھی انہی کے ساتھ رہے اور میں اور میرے دیگر لوگ جو ہیں وہ بھی. تو شاید ایک بڑی وجہ جو تھی وہ حیدرآباد میں جو بہت زیادہ پولرائزیشن ہو گئی تھی, اس سے کنارہ کشی اختیار کرنے کے لیے شاید, بہتر تو پاپا ہی جانتے ہیں, اب وہ نہیں رہے تو میں ان سے پوچھ نہیں سکتا, مگر میرا خیال ہے کہ بہت تنگ آ کے جو ہے کراچی موو کر گئے. جس طرح سے آپ نے ابھی بات کہی پولیٹیکل آپ اویئر بھی رہے, آپ کے والد صاحب آپ کو, تو کبھی انہوں نے آپ سے اس حوالے سے کبھی آپ کو بتایا نہیں کہ جیسے ہم بچے ہوتے ہیں پوچھ رہے ہوتے ہیں نا کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں, تو کبھی انہوں نے آپ سے ذکر اس طرح سے کبھی نہیں کیا؟ اصل میں دیکھیے جس زمانے کی میں پیداوار ہوں اس زمانے میں والد صاحب عمومی طور پہ ماشاء اللہ ایڈمنسٹریٹر کہلاتے تھے. تو ایک جو ہے کمیونیکیشن گیپ ہوتا تھا. ہم والدہ سے بہت قریب تھے, ماموں سے بہت قریب تھے. ان لوگوں نے جب انڈیا سے کھوکھرا پار کے تھرو کراچی, یہاں پی آئی بی کالونی, پھر پی آئی بی کالونی سے حیدرآباد سے سکھر اور پھر واپس حیدرآباد اور کراچی, وہ لوگ ضرور بتاتے تھے. مگر والد صاحب سے یہاں والد صاحب ہمیشہ اس بات کی ضرور تلقین کرتے تھے کہ جو سیاسی جد و جہد ہونی چاہیے وہ طبقات کی جد و جہد ہے, وہ مذہب کی, رنگ نسل کی جد و جہد نہیں ہے. لوگوں کو, انسانوں کو آپس میں رنگ نسل مذہب جنس کے اوپر نہیں بانٹا جانا چاہیے, جبکہ لوگ انسان جو ہیں خود ہی طبقات میں بٹے ہوئے ہیں. ایک استثالی طبقہ ہے جس کے پاس پیداواری صلاحیتیں ہیں, وسائل ہیں, اور ایک بہت بڑا وہ طبقہ ہے جس کے پاس کوئی وسائل نہیں ہے, وہ صرف غلامی کر کے زندگی گزارتے ہیں. تو والد صاحب کا ہمیشہ ہمیں کہنا ہی ہوتا تھا کہ ہمیشہ آپ کو اکثریت کے ساتھ جڑنا چاہیے, ان لوگوں کے ساتھ جڑنا چاہیے جو اپنی زندگی گزارنے کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں, نہ کہ آپ ان کا حصہ بن جاؤ یا ان کے کاسہ لیز بن جاؤ جو دوسروں کا استحصال کر رہے ہیں. بالکل. اچھا حیدرآباد سے جب آپ واپس آئے تو کیا تعلق رہا, کوئی وہاں کی یادیں آپ ہم سے شیئر کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ جو آپ کی یادیں ہیں وہ ہمارے ناظرین تک پہنچے. دیکھیے بچپن کی یادیں صرف حیدرآباد کی نہیں, سکھر کی بھی, ان سے زیادہ
یعنی آنکھ کھولی تو جن دوستوں کو دیکھا، اچھا کبھی یہ پتہ ہی نہیں چلا کہ ان دوستوں میں سے شیعہ کون ہے، سنی کون ہے، ہندو کون ہے، عیسائی کون ہے، یا اہل زبان سندھی کون ہے، اردو اسپیکنگ سندھی کون ہے. ان چیزوں کا کبھی پتہ ہی نہیں چلا، یعنی کہ نہ کبھی کسی نے سانس دلایا، نہ مطلب وہ ایک ایسا اسٹیج آیا کہ جب یہ جو جیسے میں نے عرض کیا نواب مظفر ایک طرف تھے اور کچھ سندھی نیشنلسٹ تو نہیں، سندھی شوونسٹ جو ہیں نواب مظفر کی طرح کے دوسری طرف تھے، اور دونوں اپنی دکانیں چمکا رہے تھے، اور سڑک پہ چلتے ہوئے مزدور اور ہاری کو مارا جا رہا تھا. تو مطلب وہ ایک بہت تکلیف دہ پیریڈ ہے میرے اس میں ذہن میں، جو ہم نے دیکھا محسوس کیا. اس سے پہلے ہمیں یہ کبھی احساس ہی نہیں تھا کہ مجتبیٰ سندھی ہے کہ اردو اسپیکنگ ہے. یقین جانے دور دور کہیں پر مطلب کہیں کسی سسٹم میں تھا ہی نہیں. یہ ایک ایسا اسٹیج آیا کہ جس کے اندر اچھا اس میں کنفیوژن بھی بہت ہوا. آدمی اپنے قبیلے سے اور اپنے گروہ سے جوڑنے کی کوشش کرتا ہے، بیسکلی جڑنے کی کوشش نہیں کرتا، اس کا خوف اپنے قبیلے کی یا جو گروہ ہے اس کے اندر دھکیلتا ہے. تو وہ بنیادی طور پہ خوف پہ مبنی ہے، محبت پہ نہیں. اور آپ نے بعد میں کراچی میں دیکھا، یہاں پہ بھی کس طرح سے نسل پرستی کی سیاست ہوئی، کس طرح سے سندھی، مہاجر، پشتون، پنجابی لڑائی جھگڑے ہوئے، اور شہر نے اور صوبے نے اور لوگوں نے صرف کھویا، پایا کچھ نہیں. سو مطلب ساری یادیں بس اسی وہ طرح. جو حیدرآباد کی آپ یادوں کی بات کر رہے ہیں، وہ آپ بتا سکتے ہیں کون سا سن تھا؟ یہ سمجھ لیجئے کہ تقریباً 66 سے 74 تک کا. اچھا 66 سے 74. 75 وغیرہ میں وی موو ٹو کراچی. اچھا آپ جب وہاں سے آپ نے میٹرک بھی کیا، آئی تھنک کالج بھی آپ نے سکھر سے کیا، یہ کراچی سے کیا؟ کالج میں نے پبلک اسکول میں پڑھا، پھر میں ڈی جے کالج آ گیا تھا. ٹھیک ہے. تو کراچی سے آپ نے جو ہے کہاں سے تعلیم، جیسے آپ ڈی نے جے کالج سے اور کراچی یونیورسٹی سے. کراچی یونیورسٹی سے. کراچی یونیورسٹی کے کون سے شعبے سے؟ فلسفہ. جی. تو آپ نے فلسفہ کیوں چنا؟ آپ کو میری اتنی ساری گفتگو سننے کے بعد بھی میری فلسفے سے جو وہ ہے، یہ تو اب کی بات ہے نا، میں وہ جب آپ نے لیا تھا تب کے حوالے سے. یہ فلسفہ یہ جو میں چیزیں بتا رہا ہوں، یہ تو ہماری رگ و پے میں شامل تھی نا، اس وجہ سے فلسفے میں لیا. آپ کی اپنی خواہش تھی یا والد صاحب نے کہا کہ آپ؟ والد صاحب تو مجھے ڈاکٹر بنانا چاہتے تھے، یہی میں پوچھنا چاہ رہی تھی. میری ایک بڑی بہن اور ایک بڑے بھائی دونوں میڈیسن پڑھ رہے تھے. انہوں نے لیاقت میڈیکل کالج جامشورو سے میڈیسن کی. اچھا مجھے میڈیسن سے قطعی کوئی شبق نہیں تھا. مجھے انفیکٹ میں اگر کچھ اور بننا چاہتا تو میں انجینئر بنتا یا فزسسٹ بنتا یا نیوکلیر سائنٹسٹ بنتا. نیوکلیر بم بنانے کے لیے نہیں، بیسکلی آئنسٹائن سے متاثر میں. بلکہ میں اور میرے کچھ دوست جو تھے، ہم نے لطیف آباد میں 6 نمبر میں بورڈ کا اسٹیڈیم ہوا کرتا تھا، ہم نے وہاں سے بہت سارے راکٹ بنا کے فائر کیے. اللہ جانتا ہے وہ کہاں جا کے گرے، مگر فٹ بال کا جو پمپ ہوتا ہے اس میں سیملیس پائپ ہوتا تھا، اس پہ کون اور وہ ویلڈ کر کے انسائکلوپیڈیا بریٹینیکا سے اس کی گن پاؤڈر کی فارمولیشنز جو ہیں ریڈیوس کر کے اس کو ایتھائل الکوہول میں مکس کر کے اور فیوز لگا کے راکٹس فائر. مطلب آپ شرارتی تھے؟ شرارتی نہیں تھے، بیسکلی ہم راکٹس بنانا چاہتے تھے، چاند پہ جانا چاہتے تھے. تو لازم ہے اس وقت فٹ بال کا پمپ ہی حاصل تھا، اس سے آگے تو کوئی چیز حاصل تھی نہیں. بالکل. اچھا کیا اسٹوڈنٹ لائف میں آپ نے کبھی سیاست کی؟ اگر کی تو کس جماعت سے کی تھی، اور
उस वक्त हम अगर आपसे पूछें तो सियासत की नोयत क्या थी? देखिए हमने मैं जब डीजे में था तो वहाँ पर एक तो इस्लामी जमीयत तलबा थी, ऑब्वियसली मैं कभी भी इस्लामी जमीयत तलबा का हिस्सा बन नहीं सकता था, तो उसके मुकाबले में फ्रंट होता था डीजे स्टूडेंट्स फ्रंट। कराची यूनिवर्सिटी में प्रोग्रेसिव फ्रंट होता था और एनईडी के अंदर प्रोग्रेसिव स्टूडेंट्स फ्रंट होता था, डीजे कॉलेज में डीजे स्टूडेंट्स फ्रंट होता था। तो ये बेसिकली तरक्की पसंद सियासत थी। बाद में जब हम यूनिवर्सिटी पहुँचे तो ज़ियाउल हक का मार्शल्लाह आ गया, तो मार्शल्लाह के शदीद मुखालफत थे, हर चीज़ खाकी जो थी जहर लगती थी। तो और हम ये बात कभी हज़म नहीं होती थी कि सारी दुनिया जो है वो जमहूरियत की तरफ स्ट्रगल कर रही है, हम जमहूरियत से आमरीत में कैसे सफ़र कर सकते हैं। तो उस दौर में चूँकि ज़ियाउल हक का दौर का मार्शल्लाह बहुत वायलेंट मार्शल्लाह था, बहुत तखरीबकारी थी, तो ऑब्वियसली जो उसका रिएक्शन था वो भी बहुत ज़्यादा वायलेंट था। जलाओ घिराओ, शारा फैसल शारा कायदीन पे सरकारी नंबर प्लेट वाली और उस तरह की गाड़ियों को अपनी आंखों से जलते देखा। टीवी पे मैं अपना रोल तो एडमिट नहीं कर सकता, मगर बहरहाल जलते ज़रूर देखा। तो 17 अगस्त 18 अगस्त थी शायद 2000, मतलब जो ज़ियाउल हक साहब का जहाज़ फट गया, ठीक है ना, तो वो आज भी जहन में सुर्ख हरूफ उसके साथ जो है वो मौजूद है। मैं पीएसएफ का हिस्सा था, उसके अलावा सिपाफ का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था कराची पीएसएफ के, करता। बाद में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने मुझे कराची का पहला पीपल्स यूथ का प्रेसिडेंट भी बनाया था। तो वो बेसिकली ये सारी चीज़ें जो थी वो जमहूरियत की नहीं, स्ट्रगल की थी। हम कभी भी मैंने अपनी पूरी जो भी मेरी सियासी स्ट्रगल कह लीजिए, जद्दोजहद कह लीजिए, जो भी, वो कोई शख्सियत परस्ती पे नहीं थी। मैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अपना लीडर, अपना साथी समझता था, पीर नहीं समझता था। बेनज़ीर साहिबा को अपनी बहन, अपनी लीडर समझता था, पीरनी नहीं समझता था। और उसी वजह से उनका और मेरा एक बहुत ही मुस्तहकम रिश्ता था। मैं और वो बैठ के लेनिन के वर्क्स डिस्कस करते थे। वो मुझसे बहुत सारी चीज़ों में डिसएग्री करती थी, मगर स्नब नहीं करती थी, कभी झाड़ती नहीं थी। तो मतलब बहुत कम लोगों को इस बात की ज़रूरत होती थी कि उनके मुंह पे सही को सही और गलत को गलत बोल दें। आप शायद अमेरिका पढ़ाई के लिए भी गए थे, वहाँ आपने पायलट की तरबियत हासिल की थी? जी, मैंने वहाँ पर वीकेंड्स के ऊपर फ्लाइंग की। मैंने बेसिकली अपने स्टूडेंट लाइफ में मतलब छोटे मोटे पैसे होते थे, मुझे आज तक याद है, एक सेमेस्टर की फ़ीस और एक तरफ का जहाज़ का किराया जो था, टिकट जो था, वो वालिद ने भी नहीं, वालदा ने दिया था। वालिद को तो बाद में पता लगा जब I-20 आ गई, सब कुछ हो गया, तो मैं उनसे इजाज़त लेने गया, तो उन्होंने उड़ती सुनी ली थी कि साहबजादे अमेरिका जाने की तैयारी कर रहे हैं। तो मैंने कहा आप इजाज़त दें तो मैं चला जाऊँ। तो कहने लगे आपने जब सब कुछ कर ही लिया है तो आप ज़रूर जाइए। तो नाज़रीन, हिन वक्त असांजो प्रोग्राम हले पियो ऐं असीं फ़हीम उज़्ज़मा साहब सां ॻाल्हि ॿोल कयूं पिया। हिन वक्त असांजो प्रोग्राम में हिकिड़ो ब्रेक जो टाइम थियो आहे। हलो अचो त ब्रेक था वठूं। वेलकम बैक टू नाज़रीन। ऐं असां अनटोल्ड स्टोरीज़ में अॼु जेको आहे कहाणी ॿुधूं पिया फ़हीम उज़्ज़मा साहब जी, ऐं जेको आहे 2 दफ़ा जेको आहे एडमिनिस्ट्रेटर रही चुका आहिनि। अचो त हुननि सां गुफ़्तगू कयूं था ऐं ॿुधूं था त अञा हुननि जी जेकी कहाणी आहे उन में कहिड़ियूं कहिड़ियूं उलझनूं अचनि थियूं ऐं उन्हनि कीअं उन्हनि खे सुलझायो। अचो त उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कयूं था।
کیا وجہ تھی کہ آپ پاکستان آئے؟ اور ان دنوں تو شاید ملازمت کے باہر سے زیادہ مواقع تھے باہر، تو آپ کیوں واپس آئے؟ نہیں دیکھیے میں پڑھنے کے لیے یا مطلب یا یہ سمجھ لیجئے پڑھنے سے بھی زیادہ چونکہ نوجوان تھے ٹریول کرنے کا اس کا شوق ہوتا ہے، مگر میں کبھی بھی امریکہ یا یورپ میں رہنا نہیں چاہتا تھا. میرے 3 بچے ہیں، وہ تینوں بھی پڑھ کے واپس پاکستان آ گئے، ان میں سے کوئی ایک اس بات کے لیے وہ نہیں. تو یہ ہماری کہہ لیجیے ہم رگوں میں خون کہہ لیجیے کہ ہم نے اسی دھرتی میں پیدا ہوئے، اسی دھرتی میں جینا ہے، اسی دھرتی پہ میں مرنا ہے. ہمارا کوئی اور وطن نہیں ہے، یہی دھرتی ہمارے ماں ہے. اچھا، ایدی فاؤنڈیشن کے ایئر ایمبولینس ہیلی کے آپ پائلٹ بنے، یہ تجربہ کیسا رہا آپ کے لیے؟ دیکھیے میں جب امریکہ سے واپس آیا تو ایدی صاحب کہلاتے تھے مولانا عبدالستار ایدی، اور میں لفظ مولانا سے سخت خار کھاتا تھا. تو مگر اس میں ہوا یہ کہ میرے ایک دوست سے پروفیسر نعمان NED میں پڑھاتے تھے، وہ شفیع کاظمی، انور کاظمی شفیع، تو یہ لوگ مولانا سے بہت قریب تھے. تو انہوں نے مجھے یہ سمجھایا کہ بھائی وہ نام کے مولانا ہیں. مولانا مطلب یہ کہ مذہب کے نام پر قوم کو بیچنا. میرے ذہن میں اس وقت تصور یہی تھا. اب بھی یہی ہوتا ہے ہمارے ذہن میں. میں تھوڑی سی مروت کر رہا تھا مولاناؤں کے ساتھ، مگر خیر کہ اگر تو میں نے بہت اچھے مولانا جاوید نعمانی ہمارے دوست رہے، بہت اچھے آدمی. پروفیسر غامدی ہیں، بہت سارے لوگ سنجیدہ تمیزدار جو مذہب کو دکان نہیں بناتے. ٹھیک ہے، مذہب آپ کا اور میرا ذاتی مسئلہ ہے. مجھے نہیں جاننا کہ آپ شیعہ ہیں، سنی ہیں، وہابی ہیں یا اہل حدیث ہیں. یہ آپ کا اپنا ذاتی مسئلہ ہے. میرا کیا مذہب ہے یہ میرا ذاتی مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، مگر ایدی صاحب کا مجھے پتہ چلا کہ یہ جو ہیں ان کو ٹائٹل ملا ہوا ہے، ادروائز تو یہ مجھ سے بڑے سوشلسٹ ہیں. تو پھر آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ ود ہم، ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. سب سے پہلے ان کی بلکہ مجھے یاد ہے کہ یہ جو آپ نے ایئر ایمبولینس کی بات کی، میں نے ایکچولی ایدی صاحب کی ایئر ایمبولینس صرف ڈیولپ نہیں کی، ان کو اس پٹری پہ لگانے والا بھی میں ہوں. بوری بازار کا میں یہاں آئی تھنک 1987 کا واقعہ ہے. بوری بازار میں بم کا دھماکہ ہوا تھا. اچھا، ہم لوگ والنٹیئرس کے طور پہ وہاں پہنچ گئے، مگر وہاں اتنی زیادہ افراتفری تھی کہ ہمیں ایدی صاحب مل ہی نہیں پائے. تو ہم اپنا سموں لے کے واپس آ گئے. میں نے ٹیلی فون بھی کیا، میٹھا در میں سارے فون بند، مطلب وہ اتنی زیادہ ٹریفک میٹھا در، کھارا در ٹاور پہ ایدی سینٹرز میں کہ بات ہو ہی نہیں پاتی تھی. دوسرے تیسرے دن ایدی صاحب کا فون آیا کہ فہیم تم نے فون کیا تھا. تو وہ مجھے فہیم نہیں فہیم بولا کرتے تھے. فہیم تم نے مجھے فون کیا تھا. میں نے کہا میں آپ کو تلاش کر رہا تھا کہ میں کوئی مدد کر سکوں، اور اب آپ یہ سوزوکی چھکڑے چلانا بند کریں. اس زمانے میں سوزوکی پک اپ جو ہے وہ 2 سلنڈر کا انجن ہوتا تھا اس میں، اور ٹھک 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 کر کے چلا کرتے تھے. میں نے کہا یہ آپ یہ بند کریں، اب آپ کو ہیلی کاپٹر اور ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہے. اچھا، یہ ایسی بات ہے جیسے میں اور آپ آج بات کر رہے ہیں، آپ کو ہیلی کاپٹر کی ضرورت ہے، آپ کل. تو کوئی مہینہ بھر گزرا تو ایک دن میری والدہ نے مجھے کہا ایدی صاحب کا فون آیا تھا. تو میں نے میٹھا در فون کیا، وہ ان کا ہیڈ آفس ہوتا تھا. تو پتہ لگا نہیں وہ تو لندن گئے ہوئے. اچھا ٹھیک ہے. رات کو 12 بجے تقریباً ان کا پھر فون آیا، اور ان کا بھائی میں نے یہ ریجنٹ پارک کی مسجد میں تمہاری ہیلی کاپٹر کے لیے یا لندن میں موجود پاکستانیوں نے 1,00,000 پاؤنڈ ریز کیے ہیں، اور تم آ کے اپنا ہیلی کاپٹر خرید لو. تو مجھے اس پہ ہنسی آ گئی. میں نے کہا ایدی صاحب 1,00,000 پاؤنڈ میں تو ہیلی کاپٹر کا پہیہ بھی نہیں آئے گا. ہاں، چھوٹا موٹا جہاز آ سکتا ہے. کہہ لیں وہ ٹھیک ہے، میں BCCI ماربل آرچ برانچ کے مینیجر کے پاس 1,00,000 پاؤنڈ تمہارے نام پر چھوڑ کے جا رہا ہوں، تم آ کے جہاز لے لو یا جو بھی کرنا ہے. خیر وہ آ گئے. پھر میں نے ان سے بات کی، اور پھر میں اور میرے مرحوم دوست تھے کیپٹن نادر اقبال مرزا خلیج بیگ چغتائی کے
great grandson, outstanding human being. उससे मैंने एक नुमान और एक नादिर, ये 2-3 ऐसे लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी में कहते हैं ना सबसे बेहतरीन लोग. तो नादिर और मैं और एक हमारे और दोस्त थे हारून सुलेमान, हम तीनों लंदन गए. फिर हम जाके सस्ता तरीन जहाज़ ढूंढते फिरे. फिर एक हमने जहाज़ ख़रीदा जिसमें 2 स्ट्रेचर्स आ सकते थे. वो फिर हम तीनों जो है फ्लाई करके कराची ले आए और इस तरह से एयर एम्बुलेंस सर्विस शुरू हो गई. अच्छा, ये आप जो बता रहे हैं कुछ तो आप ही काफ़ी हद तक आपने बताया, कोई ऐसा वाक़या हो दिलचस्प जो आपको याद हो? एयर एम्बुलेंस के हवाले से जी बताऊं, जी. कैप्टन अथर हुआ करते थे, उनकी शॉन एयर होती थी, शॉन टेक्सटाइल और शॉन. नादिर जो थे उनके चीफ पायलट थे, उनके पास एक ही सेस्ना 402 था, तकरीबन कोई 8-10 लोगों के बैठने का. तो जब हम एयर एम्बुलेंस का ईदी साहब ने अनाउंस कर दिया, अभी जहाज़ हमारा अपना जहाज़ नहीं आया था, तो कैप्टन अथर बहुत मोहब्बत करते थे. उन्होंने एक दिन मुझे एरो क्लब के पास देखा तो मुझे बुलाया, कह रहे हैं फ़हीम भाई अगर तुम्हें कब जहाज़ चाहिए, जब तक तुम्हारा नहीं आता तुम हमारा जहाज़ जो है इस्तेमाल करो. मैंने कहा बहुत शुक्रिया किया. और उसके बाद दूसरी या तीसरे दिन मेरी नादिर से फ़ोन पे बात हो रही थी, तो नादिर ने कहा कैप्टन अथर तो दुबई गए. मैंने आपने कहा ना कि बहुत शरीर थे, तो मैंने ईदी साहब से कहा अगर सखर से कोई डेड बॉडी लानी हो तो मुझे बताना, मैं जहाज़ में ले आऊँगा. तो उसका वो पता लगा सखर से 2 मैयतें आनी है. हम जहाज़ ले गए, क्योंकि कैप्टन अथर कह गए थे, मरहूम बहुत अच्छे आदमी थे, नादिर को कह गए थे. तो मैं और नादिर फ्लाई करके गए, हम जाके ले आए. नादिर कहने लगा अब तो इस जहाज़ में कैप्टन अथर की फैमिली का तो कोई नहीं चढ़ेगा. मैंने कहा इसीलिए तो मैं डेड बॉडी लाया हूँ ज़ख्मी लाने से पहले कि अब ये जहाज़ हमारा हुआ. अच्छा खैर, फिर जब कैप्टन अथर, हमने आके जंग में, स्टार में, डॉन में तस्वीरें लगाई, ईदी की एयर एम्बुलेंस सर्विस, शॉन एयर का जहाज़ इस्तेमाल कर रहे हो घर वाला. तो उस पर कैप्टन अथर ने फिर मुझे बुलाया, बड़ा खुश थे वो, बहुत अच्छी खासी पब्लिसिटी भी मिली थी. तो मुझसे कहने लगे भाई मेरे सारे घर के लोग, बच्चे जो हैं, बीवी बच्चे तो सब डर गए कि इस जहाज़ में तो मुर्दे आते, हम नहीं चढ़ेंगे. तो मैंने उनको कहा कि चलिए फिर हम इस्तेमाल कर लेंगे. फिर उन्होंने बहुत पाइपर सैनिका लेकर आए. उससे पहले हमने काफ़ी सारा जो फ्लाइंग थी जिसमें अब फिर ज़ख्मी और मतलब हम ये तक करते थे कि अगर कहीं रोड पे सलाउद्दीन कुरैशी साहब हुआ करते थे कमिश्नर कराची, सॉरी नॉट कराची, सखर डिवीज़न. तो उनकी एक दफ़ा कॉल आई कि फ़लानी जगह पर. मैंने कहा जी आप ऐसा करो, मुझे इस जगह से इस जगह तक सड़क बंद करा दो. नेशनल हाईवे होती थी, दोनों तरफ पुलिस की वो लगा दो, एम्बुलेंसेज वहाँ ले आए, हम सड़क पे ही लैंड करेंगे. सड़क पे से ज़ख्मियों को गाड़ी, आप उनको मतलब आप ये करो वहाँ लेकर आओ हम, ताकि एयरपोर्ट जाना, वो ये खैरपुर के पास का वाक़या है. तो बहुत ज़्यादा फिर इस तरह की फ्लाइंग यहाँ की. फिर जब जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट 1900 आई थिंक लेट 90s में JKLF जो थी वो चकोटी से लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस करने का प्लान किया था. तो उनके सीनियर वाइस चेयरमैन थे अमानुल्लाह खान, उन्होंने ईदी साहब से हेलीकॉप्टर के लिए रिक्वेस्ट की. हमने उसमें काफ़ी सारे जो JKLF के मेंबर्स थे जो क्रॉस करने की कोशिश करते, उनको गोलियां उन्हें लगी. तो उनको हेलीकॉप्टर में वापस CMH मुजफ्फराबाद लेकर आए. फिर तो खैर एयर एम्बुलेंस चली, फिर हेलीकॉप्टर आ गया था, 2 जहाज़ हो गए, तो फिर तो जी बढ़ते गए ना. बढ़ते गए जी. अच्छा, बेनज़ीर भुट्टो को जब इंतखाबी मुहिम के लिए हेली चाहिए था तो आपने बतौर कप्तान फ्राई सर अंजाम दिए थे. तो अगर मैं यहाँ इससे पहले वो आपको जानते थे? बहुत अच्छी तरह से. जब वो 70 क्लिफ्टन में महबूस थी तो हम लोग यूनिवर्सिटी से उनसे मिलने जाया करते थे और वो बहुत अच्छी तरह जानते थे. उससे के बाद जब वो 1986 में मीर
शाह नवाज़ भुट्टो की मैयत लेकर आई, उस वक्त भी उनसे बहुत मुलाकात रही। फिर बाद में जब 86 में वो पाकिस्तान आ गई तो पूरे पाकिस्तान के टूर में हम लोग उनके साथ थे। और जहाँ जहाँ मतलब लाहौर, मेरे ख्याल में 10 अप्रैल थी 1986 जब वो लाहौर से में लैंड किया उन्होंने, और फिर इस्लामाबाद तक मार्च किया, फिर 3 मई को कराची आई। सो वी न्यू, और शायद इसी वजह से इनफैक्ट हुआ ये था कि नवाज शरीफ साहब अपनी इलेक्शन कैंपेन के लिए MI-17 हेलीकॉप्टर ले आए थे। बीबी का ख्याल ये था उनको जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस बात की इजाज़त नहीं देगी कि इलेक्शन कैंपेन के लिए कोई बाहर से हेलीकॉप्टर लाए, वो हेलीकॉप्टर महंगा बहुत होगा। नवाज शरीफ साहब तो सरमायादार थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे। बीबी का तो ये वो वक्त है, उनकी शादी भी नहीं हुई थी, और वो सिर्फ और सिर्फ सियासी वर्कर थी। उनके पास वो वसाइल तो थे नहीं। एक 70 क्लिफ्टन का घर था, और बहुत गड़ी खुदा बख्श और बहुत कुछ छोटी मोटी उनकी आमदनी के वसाइल थे, कोई लंबे चौड़े। तो उन्होंने, मुझे आज तक याद है कि उन्होंने मुझे कॉल किया, मैं अमेरिका में था, हम छुट्टियों गुजारने, मैं, मेरी बीवी और मेरी बेटी, हम अमेरिका में थे। तो उन्होंने मुझे कॉल किया कि फ़हीम नवाज शरीफ को लेकर आया है, तुम ईदी साहब से बात करो और ईद साहब से कहो मुझे अपना हेलीकॉप्टर जो है अलाउ करें। अच्छा, ईदी साहब, मैंने जैसे पहले कहा, इंतहाई सुर्खे थे, मुझसे बड़े सोशलिस्ट थे। तो वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को और बेनज़ीर साहिबों को पसंद बहुत करते थे। तो उन्होंने फ़ौरन उसको ओके कर दिया। मैंने बीबी की तरफ से इस बात को कमिट किया कि जो इसकी कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन होगी, चाहे जो भी एक स्टैंडर्डाइज कॉस्ट ऑफ ऑपरेशन, वो बीबी पे करेंगी। ये अलग बात है कि मैंने कराची के एक सरमायादार से वो बाद में चेक जो है वो ईदी साहब को मतलब वो बीबी को दिया। बीबी ने अपना एक उसके अगेंस्ट चेक काट के ईदी साहब को दिया। ईदी साहब ने बाकायदा वो चेक अपने फ्रेम करा के अपने रखा लगा लिया। ठीक है। सो देखिए, सोशल वर्क या जो भी चीज़ें हैं, इनमें से कोई भी चीज़ सियासत से आइसोलेशन में तो नहीं है ना। हमारे मुल्क में पिछले 77 साल में लफ्ज़ सियासत को गाली बना दिया है। सियासत से बड़ी इंसानी खिदमत दूसरी नहीं है। आप अपनी जान, अपना पिता मार के दूसरों के लिए वो रास्ते हमवार करते हैं कि जिनसे उनकी रोज़गार, उनकी ज़िंदगी बेहतर हो। तो ईदी साहब भी इस बात में यकीन रखते थे। उनको कभी इस बात का मलाल नहीं हुआ कि उन्होंने बेनज़ीर साहिबा को अपना हेलीकॉप्टर दिया और उन्होंने इलेक्शन कैंपेन में यूज़ की। इलेक्शन कैंपेन के ही हवाले से हैं, तो उन दिनों इलेक्शन मुहिम थी, जब बीबी वापस आकर हेलीकॉप्टर में बैठती थी, तो क्या वो रोज़ का तजर्बा वगैरह आपके साथ शेयर करती थी? नहीं, देखिए, होता ये था कि हम कोई 45 दिन हेलीकॉप्टर में यहाँ कराची से सांगड़, चकदरा, स्वात में, तो हर जगह पे, फैसलाबाद, तो इधर उधर 45 दिन का वो टूर था जिसमें हमने वो किया। बीबी एक तो ऑब्वियसली हेलीकॉप्टर में सारे लोग जो हैं हेडसेट्स लगा के बैठे होते हैं, तो डिस्क और हेलीकॉप्टर बहुत शोर मचाने वाली मशीन है, तो वो नहीं है। हाँ, एक चीज़ का मुझे शायद आपका ये सवाल भी होगा कि बीबी ने हेलीकॉप्टर पायलट को एडमिनिस्ट्रेटर कैसे लगा दिया। घोटकी में जलसा था बीबी का, आई थिंक लेट अक्टूबर 93 की बात कर रहा हूँ। जलसा था, जलसेगाह के साथ एक गवर्नमेंट स्कूल था। मैं, बीबी, हम और कायम अली शाह साहब, नाहिद खान साहिबा, जहांगीर बदर और मैं, हम सारे जो थे हेडमास्टर के दफ्तर में बैठे थे। वो हेडमास्टर की कुर्सी पे बैठी हुई थी, हम सामने बैठे हुए थे। तो मतलब बात हो रही थी, तो बीबी ने कहा कि बुर्जुआ सियासत के लिए वसाइल चाहिए।
اب مجھے ایگزیکٹلی وہ یاد نہیں ہے کہ کیسے وہ ڈسکشن شروع ہوا. اچھا ہم سب کراس ٹاک کر رہے تھے. ناہید خان قائم علی شاہ سے بات کر رہی تھی, جہانگیر بدر ناہید خان سے بات کر رہے تھے. تو میں نے بی بی سے کہا کہ بی بی ایسا ہے کہ اگر آپ کی گورنمنٹ آ جائے تو آپ کے جتنے وڈیرے اور یہ سرمایہ دار ہیں یہ تو سب بھاگ کے گورنمنٹ کا حصہ بنیں گے, منسٹر بنیں گے. آپ ایسا کیجیے گا, پارٹی کی تنظیم سازی ہمارے حوالے کر دیجیے گا. اس پہ بی بی نے کہا کہ فہیم آج کل کی سیاست کے لیے, بورژوا سیاست کے لیے بہت سارے وسائل چاہیے ہوتے ہیں. میں نے کہا بی بی آپ صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل وسائل چاہیے ہوتے ہوں گے. ہم نے کبھی سیاست کی نہیں, ہم نے سیاسی کام کیا. سیاسی کام کے لیے ہمیں کبھی وسائل نہیں چاہیے ہوئے. ہم دامے در میں سوکھنے دروازوں پہ کھٹکھٹاتے تھے, جلوس نکالتے تھے, جو بھی کرتے اس کے لیے ہمیں وسائل. خیر وہ بات تو اس کے اوپر تھوڑی سی بات بڑھی تو میں نے بی بی کو کہا کہ ہمارے ایک مرحوم دوست تھے ولادیمیر الیکولونوف, میننگ وی آئی لینن, جو روسی انقلاب کا, بولشوک انقلاب. میں نے کہا وہ اپنی جو ان کی کتاب ہے اس میں وہ لکھتے ہیں کہ سیاسی کام ہوتا کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ صرف پروپیگنڈا اور پبلسٹی ہوتی ہے. مطلب پروپیگنڈا کوئی برا لفظ نہیں ہے, بیسکلی پارٹی کا پروگرام یا پارٹی کا تجزیہ جو معاشرے کے بارے میں وہ لوگوں تک پہنچایا جائے. اور میں نے کہا بی بی جہاں تک تنظیم کی بات ہے تو وہ اس کے لیے کہتے ہیں کہ تنظیم صرف اور صرف اس حد تک ریکوائرڈ ہے کہ وہ جو پارٹی کا پروگرام یا پروپیگنڈا مٹیریل ہے وہ ریاست کے پوسٹ کے نظام کی طرح ڈور ٹو ڈور پہنچا سکے. تو یہ ٹوٹل تنظیم کی ضرورت ہے. بیسکلی آپ ہیں, آپ کے ساتھ آپ کے مرحوم والد, ان کے ساتھ مراج محمد خان, مراج خالد, مبشر حسن, بہت سارے آئیڈیولوگس تھے. آپ ان لوگوں کو جمع کریں جو معاشرے کے جو تضادات ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کر سکیں اور اس کے اوپر پارٹی پروگرام بیس کیجئے, لوگ کیا چاہتے ہیں اس کے اوپر سیاست کیجئے. اچھا, یہ سارا جو آپ تجربہ آپ کے لیے کیسا رہا جس کی آپ بات کر رہے ہیں, اور آپ کو کوئی اس میں سے لیسن ملا سیکھنے کو؟ دیکھیے تجربہ کیا ہے, میں تو آج بھی تجربات کر رہا ہوں. یہ زندگی نام ہی تجربات کا ایک اسٹرنگ ہے, ایک جو اس میں جیسے ڈوری میں آپ گاٹھیں باندھ دیں. میرے جو تجربات ہیں ان کی بنیاد پہ میں آج فہیم زمان ہوں جو آج ہیں. اور میں نے جو وقت بی بی کے ساتھ گزارا, جو میں نے ذوالفقار علی بھٹو کی پالیٹکس دیکھی, میں نے لینن کی پالیٹکس دیکھی, میں نے اور انقلابی جو لیڈرز رہے ہیں, مارکس ہو گیا, چے گویرا ہو گیا. میری واٹس ایپ کی ڈی پی جو ہے وہ بھی آج بھی چے گویرا پہ جی. تو اس کی وہ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ عوام الناس یا اس کے لاٹ بہتر کرنا چاہتے تھے. انفارچونیٹلی کسی اسٹیج کے اوپر رولنگ ایلیٹ جو ہے بی بی کے بعد جو رہا اس کے ایجنڈا پہ عوام نہیں رہے. تو آج وہ حشر ہے اور ہم سارے اپنے اپنی کونے پکڑ کے بیٹھے. नाज़रीन, ही असां जो हिन हफ़्ते जो पहिरियों पार्ट आहे. अॻे हफ़्ते जेको आहे तव्हां ॿियो पार्ट ॾिसंदव, त हिन पार्ट मां पंहिंजी होस्ट फ़हमीदा रियाज़ खे इजाज़त ॾिजो. अला भाई.